नरम और गदाज मुसल्लों पे भी सजदा करने की तौफीक ने भी। आसूदा जिंदगी थी, बहारों की जिंदगी थी। कहा आज वो इस मुसीबत में फंसेंगे। वकानो युसिर्रूना अलल हिंसिल अज़ीम, अल्लाह अकबर। और वो इस बड़े गुनाह की जिद और हट में होंगे। वकानु यकूलूना, और वो कहा करते थे, आइज़ा मितना व कुन्ना तुराबन व इज़ामन आइन्ना लमबऊसून, क्या जब हम मर जाएंगे, मट्टी हो जाएंगे, हड्डियां बन जाएंगे, तो क्या फिर उठाए जाएंगे? अवा आबाउना लव्वलून, या हमारे माँ बाप भी उठाए जाएंगे? कुल इन्नल अव्वलीन वल आखिरीन, महबूब फरमा दो, पहले भी उठाए जाएंगे और पिछले भी उठाए जाएंगे। लमजमूऊन इला मीकात यौम मालूम, सब इकट्ठे किए जाएंगे एक मालूम और मुतय्यन दिन के वक्त। सुम्मा इन्नकुम अय्युहद्दालूनल मुकज़्ज़िबून, फिर ऐ गुमराहो, ऐ जुटलाने वालो, लआकिलूना मिन शजरिन मिन ज़क्कूम, तुम जरूर खाओगे थोहर के दरख्त के कांटेदार की गज़ा खाना पड़ेगी। अच्छा, इंसान को बुरी खुराक मिल जाए तो वो एक आधा लुकमा लेके छोड़ देता है, थोहरदार खुराक खानी पड़ेगी तो 2 लुकमे दे के छोड़ देंगे? कहा नहीं। अल्लाह अकबर। फमालिऊना मिन हल बुतून, तुम्हें पूरा पेट भरना पड़ेगा, पेट भर के खाओगे। फशारिबून अलैहि मिनल हमीम, और फिर जिस तरह खाने के साथ पानी पिया जाता है, तुम्हें गर्म खोलता पानी भी पीना पड़ेगा। और हजरत इब्न रजब हम्बली ने लिखा है कि वो पानी इतना गर्म होगा जब जहन्नमी उसको पीने के लिए, पहले तो सही हदीस में आता है जिसको साहब मिशकात ने लिखा है कि जहन्नमी पुकारेगा, हाय मुझे प्यास से मेरा कलेजा जल रहा है, मुझे पानी दो। पहले तो उसकी बात ही को नहीं सुनेगा। फिर दोगे जहन्नम उसको कहेगा, हाँ बता क्या कहता है, तो वो कहेगा मुझे पानी दो। हुजूर अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया, उसके पुकार करने और दरोगा जहन्नम के जवाब देने के दरमियान 1000 साल का फासला हो। 1000 साल चीखता रहेगा, पुकार नहीं सुनीता है। फिर दरोगा जहन्नम उसको पानी देगा, मिनरल वाटर की बोतल थमा देगा या पेप्सी कोला देगा? नहीं, अल्लाह ताला इरशाद फरमा रहा है, फिर उसको क्या दिया जाएगा? माए हमीम दिया जाए। वो इतना गर्म होगा कि इब्ने रजब हम्बली लिखते हैं, जब पीने के लिए कटोरे को, प्याले को मुंह के सामने करेगा, उससे उठते हुए भाप की वजह से उसके चेहरे की खाल उधड़ के उसके अंदर गिर पड़े, लेकिन इसके बावजूद उसको पीना पड़ेगा, मांगा था पीना पड़ेगा। अब क्या 2 घूंट लगा के छोड़ देगा कि गर्म बड़ा है? नहीं। सुनो कुरान क्या कहता है, इरशाद फरमाया, फशारिबूना शुरबल हीम, फिर तुम ऐसे पियोगे उस पानी को जिस तरह प्यासा ऊंट पीता है। जितना पानी ऊंट पीता है इस तरह तुमको पीना पड़ेगा। हाज़ा नुज़ुलुहुम यौमद्दीन, ये तुम्हारी क़यामत के दिन मेहमानी होगी। नहनु खलक़नाकुम फलौला तुसद्दिक़ून, हमने तुम्हें पैदा किया, फिर हमारी तस्दीक क्यों नहीं करते? हक को जटलाते क्यों हो, सच को मानते क्यों नहीं हो? अफ़रअयतुम मा तुमनून, अच्छा क्या तुम देखते हो जो तुम मनी गिराते हो? अपनी ज़ौजा से तुम वजीफ़ाए इज़्दवाजी अदा करके फारिग हो जाते हो, फिर उसके बाद शिक्म मादर में उस महीन और छोटे से कतरे से बच्चा पैदा होता है। अल्लाह ताला फरमा रहा है, अफ़रअयतुम मा तुमनून, क्या पस देखा तुमने जो तुम मनी डालते हो? अअंतुम तख़्लुक़ूनहु अम नहनुल ख़ालिक़ून, फिर बच्चे के शिकम में, उस माँ के शिकम के अंदर बच्चा तुम पैदा करते हो या हम पैदा करते हैं? गौर करो इस पर। नहनु क़द्दरना बैनकुमुल मौता वमा नहनु बिमस्बूकीन, हमने ही मुकद्दर की है तुम्हारे दरमियान मौत, यानी जो तुम्हें जिंदगी देता है मौत देने पे भी वही कादिर है। वमा नहनु बिमस्बूकीन, और हम इससे आजिज नहीं है। अला अन नुबद्दिल अमसालकुम व नुनशिअकुम फीमा ला तालमून, कि हम बदल दे में तुमको तुम्हारी मिसल और पैदा करें इसके दरमियान वो शय जो तुम जानते नहीं हो। वलक़द अलिमतुमुन नशअतल ऊला फलौला तज़क्करून, अलबत्ता दहकीक जान ली तुमने पहली पैदाइश, फिर तुम नसीहत क्यों नहीं पकड़ते? तुमने पहली पैदाइश देखी हुई है, क्यों नसीहत नहीं पकड़ते? उसके बाद के मराहल भी तुमने देखे हुए, तुम्हारे हाथ से पकड़ना नहीं जानते थे, जुबान थी बोलने का सलीका नहीं था, पाँव से तुम चल नहीं सकते थे, माँ से दूध भी मांगना होता तो रोना पड़ता था,
चारपाई के साथ लग लग के चलना सीखा तुमने, फिर आगे बढ़े। आज छाती में जोर है, आज जुबान का तोती बोलता है, आज पंजों में ताकत है, आज शेरों को बिठा लेते हो, आज हाथियों को नचा लेते हो। जरा पीछे पलट के जरा देखो ना, गंदगी में उतर जाते तो अपने आप को साफ भी ना कर सकते। किसने तुम्हें जिंदगी दी, किसने ताकत दी? आज भूल गए उस कब को? अच्छा आज भूल गए, ये वक्त फिर आने वाला है। बुढ़ापा तारी होगा, फिर अज़ा मुदमहिर, फिर समाज जवाब देने लगेगी, फिर हाथों पे गाशा तारी, फिर टांगे जवाब दे जाएंगे, फिर याददाश्त खोने लगे, चारपाई पे लग जाओगे, सारा जोर जोड़ के पानी का गिलास मांगोगे, फिर कांपने लग जाओगे, हाँपने लग जाओ। फिर फालिज का हमला हुआ और फिर बोलो बराज भी चारपाई में। घर वाले 4 दिन तो बड़े परेशान हुए। बीमारी ने तूल पकड़ा तो चारपाई अंदर से निकाल के बरामदे में डालती। बाबा खांसता, बच्चे डिस्टर्ब होते हैं, इम्तिहान सर पे। और फिर तुम तंग आ गए, तुम्हारे घर वाले भी तंग आ गए। कहते दुआ करो अल्लाह बाबे को पर्दा ही दे दे। अब तुम भी तंग आए, चारपाई पे मक्खियां बिन बनाती थी, तुम तंग आ गए अपनी इस जिंदगी से। डॉक्टर को कहते लगा जहर का टीका, वो जहर का टीका भी लगाता, मौत ना आती तो क्या करते? सुम्मा अमातहू फअक़बरा। देखो अपने रब का अंदाज। रब कहता है शुक्र कर तुझे मैंने जिंदगी दी, और अब शुक्र कर तुझे मौत अता की। अब मौत ना देता तो बता क्या करता? लुढ़क गया था कि नहीं? घर वाले तंग आ गए कहता नहीं? अजीज़े जा हुआ करता था, आज नजर चुरा के गुजरने लगे कि नहीं सारे? आज तेरा कोई हाल पूछने नहीं आता है? आज अपने आप से तंग आ गया? जिन्ना लई तू पाप कमाए अज कितने नहीं तेरे कर्जे। आज रोता है कि मेरे से सारे बेवफाई कर गए। बाप भी अब जो है वो बेटे भी आते हैं तो वो एक लम्हा खड़े होते हैं, फिर अपने कमरे में चले जाते हैं। अल्लाह अकबर, आज तंग आ गया, या अल्लाह मुझे मौत ही दे दे। अल्लाह मौत ना देता तो क्या करता? सुम्मा अमाता हो, अल्लाह कहता शुक्र कर हमने तुझे मौत दी। फ़अक़बरा, अगली बात सुनिए, इमाम राजी ने लिखा, कुत्ता भी तो मरा, बिल्ली भी तो मरी, घसीट के रूढ़ी पे डाल दिया। तुझे भी तो रूढ़ी पे डाला जा सकता ना। घर वाले तो एक रात रखने को तैयार नहीं है, बदबू फैलने लगी है, आज वो एक रात रखने के लिए तैयार नहीं है। ਜਾਂਦੀ ਵਾਰੀ ਡਲਾਉਣਾ ਬਣਿਓ ਤੇ ਹੱਥ ਨਾ ਲਾਂਦੇ ਡਸਦੇ, जिन्ना ਲਈ तू पाप कमाए अज किथे दी तेरे करता। एक रात भी तुझे रखने के लिए तैयार नहीं है आज आप, लेकिन तुझे भी गंदगी के ढेर पे डाला जा सकता था। कहा नहीं, ये मेरा शाहकार है, इसे गुस्ल दो, बेरी के पत्ते भी डाल लो, अफजल दरख्त है सबसे, जरा सफाई खूब हो जाए। फिर कहा सनत सनत पे खुशबू मलो, फिर कहा चिट्टे लिबास का कफन दो। फिर सारा शहर तेरा मुंह देखने आया, सोच मुंह दिखाने के काबिल है। फिर कहा एक आदमी नहीं 4 आदमी उठाएं, उनको भी कहा तेज न चलना, मेरे शाहकार को कहीं झटका न लग जाए। फिर कहा कंधा बदल बदल के चलो। फिर जब कब्रिस्तान में पहुंचे, ऐ इंसान देख तेरे रब ने तेरे साथ क्या सलूक किया। वक्त का इमाम भी हो, वक्त का गौस भी हो, काबे और हरब का इमाम भी हो, वो भी पीछे खड़ा है, तेरी लाश आगे रखी। ये रब ने तुझे एजाज दिया है, उसने तुझे तकरीम दी है। छोटा सा घर बना है तेरे लिए, आराम से उतारा है, ऊपर फूल डाले हैं, फिर दुआ मांग के रोते हुए आ रहे हैं। तूने हमारे साथ क्या सलूक किया, हमने तेरा पर्दाफाश नहीं होने दिया। अब सारे आगे हैं तो फिर नकीरान है, अब उठ बता कैसे गुजार के आया है। अब हमने तुझे पूछा, पहले नहीं पूछा, घर भी पूछ सकते थे, तुझे चारपाई पे भी उठा सकते थे, जनाजे के बाद भी तुझे उठा सकते थे, रसवा हो जाता बेटों के सामने, पोतरों के सामने, लेकिन हमने तेरा पर्दा रखा, तेरी शर्म रखी। इंसान तेरे साथ हमने क्या सलूक किया। अब सारे आगे हैं तो फिर नकीरान है, अब उठ बता कैसे गुजार के आया है। अब हमने तुझे पूछा, पहले नहीं पूछा, घर भी पूछ सकते थे, तुझे चारपाई में भी उठा सकते थे, जनाजे के बाद भी तुझे उठा सकते थे, रसवा हो जाता बेटों के सामने, पोतरों के सामने, लेकिन हमने तेरा पर्दा रखा, तेरी शर्म रखी। इंसान तेरे साथ हमने क्या सलूक किया, तू हमारे साथ क्या सलूक कर रहा है। या अय्युहल इंसान मा गर्रका बिरब्बिकल करीम। मैं कहता हूँ जरा अपने रब का अंदाज़े करम तो देखिए। ये भागे हुए इंसान को आवाज दी जा रही है जो उसका दर छोड़ के भाग गया। मा गर्रका, तुझे किस शय ने मगरूर कर दिया? दौलत ने, हुस्न ने, जवानी ने, इक़्तिदार ने? कोई एक चीज ही बता जो मुस्तकिल तेरे साथ रहती है। आज है कल नहीं है, आज जवानी है कल नहीं, आज दौलत है कल नहीं।
آج بانپن ہے کل نہیں، آج اقتدار ہے کل ہوئے گا، لیکن وہی ہے جو وفا کرنے والا ہے۔ بندہ اس کا در چھوڑ کے بھاگ گیا، رحمتیں آواز دے رہی۔ میں کہتا ہوں ذرا قرآن مجید کے صرف انہی الفاظ پہ غور کرنا، اتنا میٹھا انداز، ساری دنیا کا شہد نچوڑ دو اتنی مٹھاس پیدا نہیں ہوتی جتنی ان لفظوں میں رکھی ہے۔ یا ایھا الانسان، او بھاگے ہوئے انسان، ما غرک بربک الکریم، آجا پلٹ کے تیرا رب بڑا ہی قدیر۔ کبھی آپ نے دیکھا ہو کوئی نالائق بچہ گھر چھوڑ کے بھاگ جائے؟ ماں باپ مصیبت میں ہوتے ہیں، وہ تو شاید کسی ہوٹل کے برتن مانج کے شام کو روٹی کھا لیتا ہے، لیکن ماں کے پیٹ میں ایک لقمہ بھی نہیں حلق میں ہوتا ہے۔ ماں رو رہی ہوتی ہے، کبھی رشتہ داروں کو فون، کبھی اس کے دوستوں کے ترلے تمہیں کوئی بتا کے گیا ہو، کبھی کلاس فیلوز کو پوچھ رہی ہے، کبھی اخبار میں اشتہار، کبھی ڈھول والا گلی گلی گھوم رہا ہے۔ تو کئی بار میں دیکھتا ہوں اخباروں میں اشتہار چھپے ہوتے ہیں، ہمارا اس نام کا بچہ، اس رنگ کے کپڑے پہنے ہیں، اس طرح کا، اتنی عمر، شکل اتنی، چہرہ گول، رنگ سانولا، اتنے دنوں سے گھر سے گم ہے، کوئی ملے کسی کو تو وہ ضرور اطلاع کرے، اور ساتھ لکھا ہوتا ہے اگر خود پڑھے تو واپس آ جائے، اور نیچے ممتا کی ماری ماں یا دکھوں کے مارے باپ کا جملہ یہ بھی پڑھنے کو ملتا ہے، وہ گھر آ جائے اسے کچھ نہیں کہا جائے۔ میں جب بھی یہ جملہ پڑھتا ہوں میری نظر پلٹ کے قرآن مجید کی اس آیت پہ جاتی ہے۔ اللہ کہتا ہے یا ایھا الانسان ما غرک بربک الکریم، او بھاگے ہوئے انسان واپس آ جا، تیرا رب کریم ہے، کچھ نہیں کہے۔ آجا توبہ کا ایک آنسو بہا دے، وہ سارے گناہ معاف کرتے۔ وہ نہیں دیکھے گا اس نے گناہ کتنے کیے، وہ یہ دیکھے گا آخر آیا تو میرے در پہ آنا۔ مسجد نبوی کا ایک کونا ہے، ایک شخص دعا مانگ رہا ہے، اللہم انی اسألک بانک انت اللہ لا الہ الا انت، اے اللہ میں تجھ سے اس لیے مانگ رہا ہوں کہ تو میرا اللہ جو ہے، تیرے علاوہ میرا کوئی ہے بھی تو نہیں۔ تو حضور نے ایک صحابی کو فرمایا وہ جو کونے میں دعا مانگ رہا ہے اس کو جا کے بشارت دے دو تیری دعا قبول ہو گئی۔ کوئی آئے تو صحیح اس کی دہلیز پہ، ہم تو مائل بکرم ہیں، کوئی سائل ہی نہیں، راہ دکھلائیں کسے، راہ رب منزل ہی نہیں۔ اس کی رحمت کا دروازہ کھلا ہوا ہے، سورج ابھی مغرب سے نہیں نکلا، ابھی مشرق سے طلوع ہو رہا ہے۔ آئیے، جوان ہو، بوڑھے ہو، بچے ہو، اپنی زندگی کو اللہ کی دہلیز پہ لے آؤ۔ پھر پچھتاوا بڑا ڈاڈا ہوگا، لیکن پھر کے پچھتاوے کا فائدہ نہیں۔ وقت پر کافی ہے، ایک قطرہ بھی آب خوش ہنگام کا، جل گیا جب کھیت برسمی تو پھر کس کام کا۔ اللہ نے زندگی چاہی تو ستمبر میں سے اب دوبارہ ملاقات ہوگی۔ وآخر دعوانا ان الحمد۔ اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد معدن الجود والکرم۔ اے اللہ اٹھے ہوئے ہاتھ، پھیلی ہوئی جولیاں رحمتوں سے بھر دے، بخت کی بہاریں نصیب کر دے، مقدر کی خزائیں رخصت فرما، جئیں تو تیرے لیے، مریں تو تیرے دین کے لیے، اور زندگی کی آخری سانس تک تیرے رسول کے وفادار۔ ہر علت، ہر قلت، ہر ذلت سے رہائی دے، اپنے پاک نبی کے در کی گدائی دے۔ اتنے لوگوں کی آمین کے ساتھ دعا ہے، میرے وطن کی حفاظت فرما، میرے ملک کے کوچہ و بازار کو امن دے دے۔ اے اللہ میرے وطن کے ایٹمی اثاثوں کی حفاظت فرما، ہمیں نیک، صالح، غیرت مند اور باہمیت حکمران عطا فرما۔ بٹکے ہوئے آہو کو پھر سوئے حرم لے چل، اس شہر کے خوگر کو پھر وسعت صحرا دے۔ میں بلبل نالہ ہوں اس اجڑے گلستان کا، تاثیر کا سائل ہوں محتاج کو داتا دے۔ اللہم اید الاسلام والمسلمین، اللہم اعز الاسلام والمسلمین۔ اے اللہ پوری امت مسلمہ کو کھویا ہوا بیکار دے دے۔ کابل، کندھار، قلعہ جنگی، دشت لیلہ، تورا بورا، تکریت، موصل، بغداد، القدس، کشمیر، غزہ، جہاں جہاں امت مسلمہ ظلم و جبر کی باہوں میں کسی کرا رہی ہے، نجات عطا فرما۔ شتیلا اور سالرہ کے کیمپوں میں مسلمانوں کی مدد فرما۔ گوانٹا ناموبے کے جیل خانوں کی سلاخوں کے پیچھے تڑپتے قیدیوں کی مدد فرما۔ ابو غریب کی جیل میں تڑپتے قیدیوں کی مدد فرما۔ اے اللہ 56 اسلامی ریاستوں کو باہمیت غیرت مند حکمران نصیب فرما۔ اے اللہ اٹھے ہوئے ہاتھ، پھیلی ہوئی جولیاں رحمتوں سے بھر۔ جتنے لوگ آئے ہیں گھروں میں واپس پہنچنے سے قبل اس درس قرآن کی برکتیں سب کے گھروں تک پہنچا دی۔ سورہ واقعہ کا نور سب کو عطا فرما۔ اے اللہ اپنے محبوب کے صدقے ہم سب کو سچی توبہ عطا فرما۔ نوجوانوں کو اپنی دہلیز پہ آنے کی توفیق دے۔ اے اللہ بوڑھوں کو سحری کے سجدے نصیب فرما۔
جوانوں کو میری آہ سحر بخش دے، میرا دل میری نظر